बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि फिरकों में मत बटो और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो। ये नसीहत है, इससे उसका ताल्लुक नहीं है। तो कुरान ने कहा नमाज को ना छोड़ो, अब लाखों लोग नमाज छोड़ रहे हैं, तो इसका मतलब थोड़ी कि अल्लाह का फरमान झूठा हो गया। कुरान ने कहा कि गीबत मत करो किसी की, जिसने गीबत की उसने अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाया। उसको बुरा कहा ना कि मतलब इसको बनाना तो सही नहीं है। फिरके मत बनो ना, बनेंगे वो तो है, आप मत फिरके में जाओ ना। इसलिए तो मैं कह रहा हूं सुन्नत से जुड़े रहो, जो जाएगा वो कुरान का मुखालिफ होगा। इसलिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक बताई थी कि बचना उससे, बचना मेरे भाई, कुरान ने बचने का हुक्म दिया। कुरान ने अल्लाह ने क्या कि उससे बनाओ मत, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़े रहो। ये नहीं कहा अल्लाह ने, अब जो बनाएगा तो वो मुस्लिम होगा ना। हाँ तो अपन कह रहे हैं यार बनाओ नहीं, आपने अरे हम क्या कह रहे बनाओ, अरे मेरे भाई हम थोड़ी कह रहे बनाओ, हम तो कह रहे हैं अहले सुन्नत पर ही रहो। अब जो बना रहा है वो कुरान का मुनकिर है ना। आपको इतनी मोटी बात नहीं समझ में आ रही? समझ नहीं आ रही? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बताया था ये इससे बचना। कुरान में ये नहीं कहा कि फिरके नहीं बनेंगे। अगर कुरान में ये होता तो ये हदीस है, मैंने थोड़ी कहा है भाई, मेरा कौन थोड़ी कि आप इतना शिद्दत से मतलब मेरे पे गिर रहे हैं आप। और ये हदीस के बारे में एक बात बता दूं आपको, ये सियासत की हदीस है, 18 साहब ने इसको रिवायत। नहीं मैं उसको गलत नहीं कह रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ आप लोग एक चेतावनी के लिए बताया। समझ ही आपके समझ में नहीं आया, आप रख दो अभी भाई, आपके समझ में नहीं आया। दूसरा सवाल भी है, पहले सुन लो, आपके समझ में नहीं आया। कुरान ने हुक्म दिया वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, ऐ लोगों अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो, फिरकों में ना बटो। नसीहत कर रहा है कि फिरकों में ना बटो। अब जो बटेगा वो जहन्नम में जाएगा। हुजूर ने फरमाया दज्जाल आएगा, तुम दज्जाल के साथ मत होना, ये नसीहत की है। अब जो दज्जाल के साथ जाएगा वो गुमराह होगा। हुजूर ने थोड़ी कहा दज्जाल के साथ कोई जाएगा ही नहीं, कुरान ने थोड़ी कहा फिरके बनेंगे ही नहीं, बनेंगे। मगर अल्लाह कह रहा है जब फिरके बने तो तुम फिरकों में मत बटना, तुम मत बटना, तो बनेंगे। अरे तो मैं वही तो बोल रहा हूँ कि फिरकों में क्यों बट रहे हैं, एक दूसरे को कौन बट रहे हैं? कौन बट रहा है? जो बट रहा है उसको बोलो ना। नमाज नहीं पढ़ रहे हैं। अरे लोग तारीख जमील की गोली बोल रहे हैं आप। अरे भाई कौन बट रहा है? हम तो कह रहे हैं ना हमारी असर तो गरीब नवाज से। अब जो ये ला रहा है नया फंडा कि भाई वो क्या बोलते हैं कुरान डुप्लीकेट है, तो वो फिरका है कि जो कुरान को ओरिजिनल मान रहा है वो फिरका है? उसकी बोली ना जो कुरान के इसमें उसके हिसाब से बता रहा हूँ मैं तो। अरे भाई जो बट रहे उनको बोलो ना, हम तो पहले से हुई है जो है असल से तो फिरका ये भी बन रहा है ना, एक बरेली फिरका ये भी बन रहा है, जैसे देवबंदी बन रहा है, बरेली फिरका बन रहा है। हाँ। आप साबित कर सकते बरेली फिरका बन रहा है? तो आला से पहले कोई बरेली था थोड़ी। अच्छा बरेली हुआ तो फिर कहीं नहीं मेरे भाई। कैसे? ये देवबंदियों ने बदनाम करने के लिए बरेली बोलना शुरू किया। पब्लिक समझ गई, आप नहीं समझ रहे, आपका टुज्जती पे है, आपको समझना ही नहीं है। ये बताओ एक मिनट मैं जवाब दे रहा हूँ बेटा। ये कह रहे हैं बरेली फिरका है। आला हज़रत का एक कोई ऐसी तालीम बताओ जो पहले किसी बुजुर्ग की नहीं थी, हज़रत ने वो तालीम को नहीं बयान किया। एक ऐसी तालीम बताओ जो आला से जो इजाद करता है उसको फिरका कहते हैं। आला हज़रत ने पुराने जितने अकायद बुजुर्गों के थे वो किताबों की शक्ल में जमा करके लोगों के सामने पेश कर दिया, और लफ्ज़ मसलक के आला तो हमारे उलमा ने इससे इस्तेमाल किया। हर जमाने में एक निशानी रही ईमान की। जैसे हज़रत हुज़ैफा, आप पढ़िए पहले मुताला कीजिए मेरे भाई, बगैर मालूमात के जो है ना तो जज्बाती बातें, मुताला 0 सन्नाटा है आपका। सुनाने कुबरा है, इमाम बहकी की हदीस की किताब है। इमाम बहकी कोई बरेली के मौलाना नहीं है आज के, इमाम हाकिम के शागिर्द है, बहुत पहले के बहुत बड़े मुहद्दिस है। इमाम बहकी ने सुनन कुबरा में लिखा, और भी मुहद्दिसीन ने इसको लिखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होने का करीब का वक्त था। हुजूर के सहाबी थे जिनका नाम था हुज़ैफा, उनको राज़दार रसूल कहा जाता था। सरकार ने बहुत सारे राज उनको अपने साइन किए, हुजूर के राज उनके पास होते थे। जब हुजूर का आखिरी वक्त था, एक दिन हुजूर ने कहा अबू हुज़ैफा को बुलाओ। अबू हुज़ैफा इब्न यमान उनका पूरा नाम, अबू हुज़ैफा को बुलाओ। हुज़ैफा को बुलाया, हुजूर ने साहबा से कहा सब बात बोला सिवाय हुज़ैफा की, कोई मेरे पास नहीं। बहुत देर तक हुज़ैफा से रसूलुल्लाह ने गुफ्तगू की, राज बताए तो हुज़ैफा बाहर आए, साहबा ने घेर दिया कि रसूलुल्लाह ने क्या बताया। अबू हुज़ैफा ने कहा अगर मैं हुजूर के राज बता दूं तो फिर हुजूर का राजदार कहाँ रहा? हुजूर ने मुझे कुछ राज बताया।
حضرت عمر نے کہا اچھا جو حضور نے بتایا وہ تو مت بتاؤ، صرف اتنا بتا دو کہ گفتگو کا مضمون کیا تھا، ٹاپک کیا تھا، بات مت بتاؤ کہ حضور نے کیا کیا کہا، ٹاپک بتا دو کیا کس موضوع پر کس ٹاپک پر حضور نے گفتگو کی تم سے. اور نے صرف اتنا کہا کہ بس عمر میں اتنا بتا دیا. ٹاپک یہ تھا کہ حضور نے مدینے میں سارے منافقین کے نام مجھے بتا دیے، جو جو منافق ہے میں سارے منافقوں کو جانتا ہوں، سب کے نام اور باپ دادا کے قبیلے بتا دیا. رسول اللہ کا وصال ہو گیا، حذیفہ نے نام کبھی نہیں بتایا یہ فلاں یہ منافق ہے فلاں منافق ہے، مگر حضرت عمر نے بھی بڑی چالاکی کی. حذیفہ اگر ہم منافقوں کو نہ جانے تو میں بھی عمر کی. دور خلافت آیا جب حضرت عمر کا، راوی کہتے ہیں کہ جنازہ جب آتا رواج و دستور یہ تھا کہ خلیفہ وقت نماز لوگ آتے اور کہتے ہیں امیر المومنین فلاں ابن فلاں مر گیا جنازہ آیا ہے. آپ فرماتے حذیفہ جنازے میں ہے؟ کہتے ابو حذیفہ نہیں ہے، کہتے منافق ہے، میں نماز جنازہ نہیں پڑھا. اگر منافق نہ ہوتا تو ابو حذیفہ ہوتا، اور ابو حذیفہ ہے مومن ہے نماز جنازہ پڑھا دے. تو اب اس وقت ایمان کی کسوٹی کون بن گیا، سمبول کون بن گیا؟ حذیفہ. جہاں حذیفہ وہاں ایمان ہے، جہاں حذیفہ نہیں وہاں نفاق ہے. آگے بڑھی ہے بات، یہی نہیں رکی. مولا کائنات کا دور خلافت آیا، فرقہ خارجی پیدا ہوا جس کی میں کچھ تفصیل بتا دی، جو علی کو کافر کہتے تھے. نماز پڑھتے تھے وہ بھی طارق جمیل کی طرح ایک ہو جاؤ، نماز پڑھتے تھے، مسجد نبی میں نماز پڑھتے تھے. حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں، اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ ہمیں خارجیوں کو پہچاننا مشکل ہو گیا. ٹوپی داڑھی ان کی بھی تھی، نماز وہ بھی پڑھتے تھے، مگر علی کو کافر کہتے تھے. اور ہمارے سامنے وہ علی کو کچھ نہیں کہتے لیکن پیچھے کافر کہتے تھے علی کو. اور ظاہر ہے جو حضرت علی کو کافر کہ وہ مسلمان ہوں گا آپ کے نزدیک، کیونکہ رسول اللہ نے تو کہا علی کل ایمان ہے. جب غزوہ خندق پر عبد احد کے مقابلے میں بھیجا تھا علی کو، تو حضور کے جملے تھے کل کفر کے مقابلے میں کل ایمان جا رہا ہے. اور ایک مقام پہ فرمایا علی کو دیکھنا بھی عبادت ہے، کعبے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. اب جس کا دیکھنا عبادت ہے اس کو جو کافر بولے وہ کیسے مسلمان ہوں گے؟ اب آپ کے نزدیک ہوں گے تو ہوگی، ہمارے نزدیک تو نہیں ہو سکتا جو علی کو کافر بولے. اس کے بعد یہ ہوا کہ حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک طریقہ نکالا خارجیوں کو پہچاننے کا. وہ یہ کہ ہمارے بیچ اگر کوئی مشکوک شخص آ جاتا، ڈاؤٹ فل، جن کے بارے میں ہم جانتے نہیں، تو ہم ذکر علی شروع کر دیتے. چہرے پہ خوشی آتی ہم سمجھ لیتے ہم میں سے مسلمان ہے، چہرے پہ ناگواری آ جاتی سمجھ لیتے یہ خارجی ہے. تو اس وقت ایمان کی کسوٹی کون تھے؟ علی. ذکر علی کرو پہچان ہو جاتی تھی بھائی مومن ہے کیا کافر ہے منافق ہے. ایک زمانہ آیا شیعہ کا فرقہ نکلا، امام اعظم ابو حنیفہ سے انبال ہو گئے. اس وقت پوچھا جاتا تھا بھائی مسلمان ہو؟ ہاں. کون سے ہو؟ بھائی حنفی مسلمان ہو. اچھا مطلب یہ سنی اہل سنت والے مسلمان. اور جہاں اس نے کہا نہیں صاحب وہ ہم تو اہل بیت کے ماننے والے ہیں، ابو حنیفہ تو اہل بیت کے غلام تھے، یہ تو سمجھ لیتے ڈاؤٹ فل آیا. فرقہ مجسمی آیا جس کا عقیدہ تھا، جعد بن درہم اس کا فاؤنڈر تھا. اس کا عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ جسم رکھتا ہے، اس کی باڈی ہے، فزیکل باڈی ہے اس کی، اور وہ اپنے جسم کے ساتھ عرش پر بیٹھتا ہے، جب چاہتا ہے اترتا ہے، جب چاہتا چڑھ جاتا ہے. یہ اسلام کے خلاف عقیدہ. امام ابو الحسن اشعری نے اس زمانے میں اس فرقے کا رد کیا، اس کے خلاف کتابیں لکھی، اور اس زمانے میں مسلمانوں کا سمبال بن گیا. وہ اپنے نام کے آگے لگاتے تھے اشعری. جیسے اس نے کہا بھائی آپ کون؟ محمد فاروق اشعری. اچھا سنی. امام ابو الحسن اس وقت سمبال بن گئے. امام ماتریدی کا دور آیا، ان کے زمانے میں کچھ فرقے قدریہ جبریہ کا عروج ہوا. قدریہ یہ تھا جو کہتا تھا کہ صاحب تقدیر کوئی چیز ہی نہیں ہے. جبریہ کہتے تھے کہ تقدیر پہ آدمی بندہ ہوا ہے. دونوں کافر. انہوں نے امام ماتریدی نے عقائد کی کتابیں لکھی، تو کہا جاتا تھا بھائی کون سے مسلمان ہو؟ تو کہتے تھے ہم توریدی مسلمان. سمجھ جاتے تھے یہ اہل سنت ہے. مجدد الثانی کے زمانے میں دین الہی ایجاد کیا اکبر نے، تو اس وقت ڈاؤٹ ہوا بھائی کون سا مسلمان، دین الہی والا مسلمان کہ اہل سنت والا مسلمان؟ کون ہو؟ مجددی ہے. مجددی لقب سے پہچانا جاتا تھا. اب جب عرب کا زمانہ آیا، طارق جمیل کی بھی جماعت آ گئی، ہم حنفی، ہم بھی حنفی ہے، ہم بھی سنی، اور عقیدہ رسول اللہ مر کر مٹی میں مل گئے.
ہم بھی حنفی ہم بھی مسلمان، رسول اللہ کو علم غیب نہیں، دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں، ہم بھی حنفی ہم بھی مسلمان، رسول اللہ بڑے بھائی کی طرح، ہم بھی حنفی ہم بھی مسلمان، رسول کا علم جانوروں پاگلوں کی طرح، ہم بھی حنفی ہم بھی مسلمان، رسول کے بعد بھی نیا نبی آ سکتا ہے۔ ارے بھائی کیسے پہچانے؟ طریقہ وہی، نماز کا ڈھنگ وہی، نماز کا داڑھی بھی اس کی اتنی بڑی، مسجد بھی وہی سب۔ تو ہمارے علماء نے کہا بھائی پہچان کیا بناؤ؟ ہر زمانے میں پہچان رہی، تو کہا مسلک کے اعلیٰ حضرت مت پہچان بناؤ۔ اب جو پوچھے مسلک کے اعلیٰ حضرت، یعنی 14 سال پڑھنے والا سنی، دیوبندی نہیں، گوگو پر ایک لے کے چلو۔ اب رہ گیا قرآن میں احکام ہی احکام بھرے پڑے ہیں، لیکن دنیا قرآن نے کہا سود مت کھاؤ۔ اب آپ کہیں گے قرآن نے کہا سود نہیں کھاؤ تو بھیا تم یہ کیسا؟ ارے بھائی قرآن نے تنبیہ کی جو کھائے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ قرآن نے کہا فرقوں میں نہ بٹو، جو بٹے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ تو پوچھو اب تاریخ زمین سے خود دیکھ لو، ایک ویڈیو دکھا دیتا ہوں آڈیو میں، کتنا بڑا مکار منافق ہے وہ، اور ایسے منافق کا آپ سپورٹ کر رہے ہو، آپ کو تو وہ کرنا چاہیے۔ دیوبندی والے کی جو باتیں لکھی میں خود غلط کہتا ہوں، کیوں کون صحیح ہے پھر آپ کے نزدیک؟ میں بتا رہا ہوں جو بات بول رہا ہوں پوری تو سنو میری۔ تو بتاؤ نا کون صحیح ہے آپ کے نزدیک؟ نہیں ان کو بولنے دو، کون صحیح ہے پھر آپ کے نزدیک؟ اصلاح ہونی چاہو، اصلاح کون صحیح ہے؟ اصلاح ہونی چاہو، اصلاح کروا دو۔ نہیں بتا دو آپ کے نزدیک کون صحیح ہے؟ نعرہ مت لگو، اصلاح کروا دو کہ اصلاح ہونی چاہیے۔ میں بھی اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہوں، اچھی بات ہے، تو میں سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے لیکن حق کی تلاش میں ہوں تو کہاں آپ مل جائے گا؟ تو آپ کے نزدیک ابھی تک کون حق پر ہے؟ میں اسی تلاش میں ہوں، تو ابھی آپ تلاش میں ہیں۔ ٹھیک ہے، کچھ ہے ہی نہیں۔ اس لیے آپ کے یوں ہے کہ جو دیوبندیوں نے لکھا، اشرف علی رسول اللہ لکھوا بلوایا لوگوں سے، جی یہ ایسی ایسی باتیں بلوائی، میں خود بولتا ہوں کہ یہ چیزیں غلط ہیں۔ اب کیوں ان کو ٹھیک صحیح ہے، بولیں؟ بات تو سنو، مگر کچھ باتیں وہ بھی بتاتے ہیں کہ بھئی آپ کی کتابوں کے اندر یہ چیزیں ہم تو غلط ہیں۔ چیلنج کر رہے ہیں نا، بتاؤ میں نے آپ سے کیا سوال کیا کہ اعلیٰ حضرت کی کوئی ایک ایسی بات بتا دو جو اہل سنت کے خلاف ہو۔ میں وہ بات لکھ کے لایا تھا۔ ہاں بتاؤ، ایسا بولو نا۔ اب آئے آپ مدعے پہ، اب مدعے پہ آئے آپ۔ بتائیے کیا ہے اعلیٰ حضرت سے کیا غلط ہے؟ اعلیٰ حضرت کا ملفوظات کتاب ہے، ملفوظات ہاں تو اس سے زیادہ آپ پارٹی نہیں حصہ 4 صفحہ 377۔ بتا دو، مجھے سب پتا ہے۔ اس کا ہے ترجمہ کہ جب مجمع ہوا کفار کا مدینہ پر کہ اسلام کا کلا کما کر دے، یہ غزوہ احزاب کا واقعہ ہے۔ اللہ نے مدد فرمانا چاہی اپنے حبیب کی تو شمالی ہوا کو حکم ہوا جا اور کافروں کو نیست و نابود کر دے، تو ہوا نے کہا بیویاں رات کو باہر نہیں نکلتی، تو اللہ نے ہوا کو بانجھ کر دیا، اسی لیے شمالی ہوا سے کبھی پانی نہیں برستا۔ پھر سبا سے فرمایا تو اس نے عرض کیا ہم نے سنا اور اطاعت کی، وہ گئی اور کفار کو برباد کرنا شروع کیا۔ اس میں کہتے ہیں کہ اس میں کیا اعتراض؟ وہی کا سورہ یاسین کی آیت ہے 82۔ ہاں تو اس میں اعتراض ہے۔ اللہ کا حکم تو ایسا نافذ ہے کہ جب کبھی کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے اتنا فرما دینا کافی ہے کہ ہو جا، تو اسی وقت ہو جاتی ہے۔ تو اعتراض ہے، اعتراض یہ ہے کہ اللہ کا بس نہیں چلا ہوا اس میں کہ اللہ نے حکم دیا شمالی ہوا نے مانا نہیں، ہوا نے مانا نہیں، تو اللہ کی توہین ہو گئی۔ تو اللہ کی دیو شان ہے جب کسی بات پہ فیصلہ فرما دیتا ہے اب تو جواب سن لو، اب سن لو۔ یہ گھسا پٹا اعتراض ہے دیوبندیوں کا، ہزاروں بار ہو گیا، ہزاروں بار جواب دے دیے، لیکن دیوبندی ایک ایسی بے شرم قوم ہے جس کے 1,00,000 بار بھی جواب دو تو گھوم پھر کے کوئی سوال کرنا ہے۔ اب وہ اگلا سوال وہ ہوں گا ازواج و محترات قبر میں پیش کی جاتی ہے، سارے معلوم ہے ہم کو، کتنی دوڑ اور کتنی اوقات ہے ہم کو سب پتا ہے، ہاں سب اوقات پتا ہے ہم کو۔ ہاں اب سن لیجیے اس کا جواب۔ سب سے پہلی بات یہ جو اعلیٰ حضرت نے بیان کیا ہے، اگر آپ نے دعوت اسلامی سے چھپی ہوئی ملفوظات پڑھی ہوتی نا تو یہ اعتراض ہی نہیں کرتے آپ۔ سبحان اللہ۔ دعوت اسلامی آپ نے جب ملفوظات چھاپی ہے نا پاکستان سے چھپی ہے، نیٹ پر ہی موجود، اگر وہ پڑھتے اعتراض نہیں کرتے۔ کیوں؟ اس میں انہوں نے یہ کام کیا ہے کہ جو اعلیٰ حضرت نے ملفوظ میں باتیں کہی ہے جی
वहां पर नीचे हाशिए में हवाले उन्होंने नोट कर दिए, बेशक। ये बात किस किताब में, ये बात किस किताब में के। सबसे पहली बात तो ये वहां भी सबसे बड़ा झूठ ये बोलते हैं कि आला हजरत की किताब अल मलफूज, उन बेचारों को ये नहीं मालूम कि मलफूज किताब नहीं होती। बेशक। सबसे पहले तो ये नहीं मालूम मलफूज होती है जो मजलिस में गुफ्तगू करता है आदमी, उसको कोई लिख लेता है। जी। मतलब मैं भी तकरीर कर रहा हूँ, मैं किताब नहीं लिख रहा हूँ, तकरीर कर रहा हूँ, मेरी तकरीर को कोई नोट कर ले, लिख ले, उसको मलफूज कहते हैं। और किताब और तस्दीक होती है जिसको खुद अपनी कलम से आदमी खुद लिखता है। बेशक। तो किताब पर जिम्मेदारी आयत होती है, बोलने पे आयत नहीं होती, क्योंकि मुमकिन है लिखने वाले ने गलत लिख दिया जी। लेकिन अभी ये तावील मैं नहीं कर रहा कि लिखने वाले ने गलत लिख दिया, लिखा भी सही है। ये ना कुरान की आयत लिखी है, ये तफसीर है, तफसीर कबीर में ये तफसीर बयान की गई है, तफसीरुल बयान में भी यही वाक़या आया। अब इससे वहाबियों का भी एतराज है कि अल्लाह ताला तो फरमाता है कुन फयकुन, हो जा वो चीज हो जाती। हो जाती है। अल्लाह ने शुमारी हवा को कहा कि आ इनके लश्कर पे टूट पड़, उन्होंने कहा हम पर्दा वाली औरतें हैं, मतलब हम पर्दे वाली है, रात को नहीं निकलती, अल्लाह ने उस हवा को पांच कर दिया, उससे बारिश नहीं बरसती। ये तफसीरों में लिखा बड़े बड़े इमामों ने। तो अब अल्लाह का तो हुक्म बारिश पे नहीं चला। आपने मेरी तकरीर नहीं सुनी, अल्लाह ने फरमाया वइस्कुल्ला लिल मलाइकति इसजुदू ले आदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन। अल्लाह ने कहा आदम को सजदा करो, उसने नहीं किया। तो अब यहाँ भी बोलो अल्लाह का बस नहीं चला इब्लीस पर, क्या कहना है? हाँ बोलो। तो यहाँ भी तो बोला ना उसने सजदा करो, तो आया उसने इब्लीस से तो नहीं माना। अल्लाह ताला ने सिर्फ दो ही मखलूक को मतलब ये दी है अपनी मर्जी की ताकत। आपको फिर इल्म ही नहीं है क्या या तो एक तो इंसान और एक जिन्नात, जिसको अपना इख्तियार दिया है कि अपनी मर्जी से कुछ कर बस दो है ना, तीसरी नहीं बोलना ना, कुल जिन्ना वल इंसा इल्ला तीसरी नहीं लियाह। बोलना ना। अब सही बुखारी की हदीस सुन लो, सरकार ओहद पे चढ़े, फरमाया ओहद मोमिन है, ये हमसे मोहब्बत करता है, हम इससे मोहब्बत करते सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या कहने? हैं। उसके बाद एक दूसरे पहाड़ था, मुझे अभी उसका नाम याद है, बुखारी में आपने फरमाया कि ये रसूल से दुश्मनी करता है, रसूल अल्लाह इससे दुश्मनी करते हैं, जहन्नम में जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इख्तियार कैसे कि रसूल से दुश्मनी कर रहा है। तब नुज़रतुल मजालिस के अंदर है, नुज़रतुल मजालिस इमाम अब्दुल रहमान शफूरी बहुत बड़े इमाम गुजरे, बरेली के मौलाना नहीं है, कई सौ साल पहले के। वो एक रिवायत नकल करते हैं कि हज़रत अली ने अनस इब्न मालिक से कहा कि अनस जाओ खरबूजा लेकर आओ। कुछ दोस्त आए हुए थे, उनके दोस्त के पास कहा खरबूजा लाओ, खरबूजे का सीजन चल रहा था, दोस्तों को खरबूजा खिलाएंगे। अनस कहते मैं 2-3 खरबूजे लाया, कुछ खरबूजे मीठे थे, कुछ खरबूजे फीके जी। तो हज़रत अनस कहते हैं कि अली ने कहा जानते हो ये मीठे जो खरबूजे ये मीठे क्यों हैं और ये जो बाग फीके ये फीके क्यों हैं? उनके साहब ने कहा हज़रत अली के क्या है, अल्लाह रसूल बेहतर जानते हो, आप अल्लाह रसूल के बताए से आप जानते हो। अल्लाह ताला ने जब फलों को पैदा किया उस पर अहले बैत और रसूल की मोहब्बत पेश की। सुभान अल्लाह। जिन फलों ने रसूल की मोहब्बत को कबूल कर दिया उसमें मिठास आ गई, जिन्होंने इनकार कर दिया उनमें फीका पड़ा। सुभान अल्लाह, सुभान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने आला हज़रत। तो ही मखलूक मानती है किस किताब में जो आपने बयान किया, वही मखलूक को इख्तियार दिया है। किसने बयान, किस किताब में कुरान की कोई आयत है कि दो ही को इख्तियार दिया बाकी को इख्तियार नहीं है? ये किसने कहा? ये आप बोल रहे हैं, किताब नहीं बोल, मैं किताब का हवाला मांग रहा हूं, मैं हवाले किताब से दे रहा हूँ। मैं बुखारी की हदीस सुनाया पहाड़ के बारे में, मैंने इब्लीस ने नहीं हुक्म माना, जैसे हवा ने हुक्म नहीं माना अल्लाह का, उसने भी तावील पेश की। हवा ने क्या तावील पेश की? हम पर्दादार औरत है। इब्लीस ने भी तावील पेश की, मैं आग से पैदा किया गया हूँ। दोनों ने नहीं माना, उसको सजा ये मिली कि मरदूद हो गया, इसको सजा ये मिली कि बांझ कर दिया गया, बारिश की बरसा सकेगी। तो अब दोनों तरफ इताब भी हुआ है। तो इस तरह तो कुरान से मैंने दलील दिया, उसके बाद मैंने हदीस से दलील दिया, बुखारी से भी दलील दिया, दूसरी किताब से भी दिया। अब आपने जो उसूल बनाया, आपका उसूल ये है कि भाई दो ही मखलूक को इख्तियार है, बाकी किसी को इख्तियार नहीं है। तो ये उसूल आपने कुरान में पढ़ा, हदीस में पढ़ा या किसी इमाम की किताब में पढ़ा कि अपने कयास से सुना रहे? यानी आप कयास से दीन गढ़ेंगे और उसको सबने कबूल कर लेना चाहिए। हिसाब होना है। किसने कहा दो मखलूक से हिसाब होगा? उर्दू ने फरमाया कयामत के दिन एक बकरी ने दूसरी बकरी को सिंग मारी होगी, उसका नहीं हिसाब होगा। सुभान अल्लाह। हिसाब किया जाएगा, पूछा थोड़ी जाएगा। हिसाब होगा, जिस बकरी ने सिंग मारी उस दूसरी बकरी को आ जाएगा अपना बदला ले ले। दो ही मखलूक से हिसाब होगा, किसने कह दिया? अभी मैंने आपको बुखारी की हदीस सुनी, शऊर का मैं आपको, एक पहाड़ जहन्नम में जाएगा, जन्नत में
जाए ना, ये हिसाब और किताब तो हो रहा है ना, हिसाब तो हो रहा है ना, पहाड़ जहन्नम में क्यों जा रहा है? अरे बुखारी और वो जो अली की बताया नुसरतुल मजालिस जिल्द नंबर 2, इमाम अब्दुल रहमान अस्सफूरी की किताब है वो, और बरेली नहीं है वो, इमाम है वो। आपको लिखने की अरे आवाम की इस्लाह हो, आवाम की हमारी बात। जिसने आपको दिया ना, वो आ जाए चलो बैठो। मुझे दिया नहीं, देखो जो मुझसे सवाल में सवाल करता है, मैं वही कह रहा हूँ कि जो सवाल मत करते, पहले सुनो, आपने मुझे नेट पर कभी सुना? हाँ बहुत बार सुना है। इतने तकरीर है जिसमें मैंने चैलेंज नहीं किया। वो मुल्ला क्यों नहीं आते बेगाना सामने मुनाजरा करने? आप जैसे को क्यों भेज देती है चिट्ठियां लेकर? मैंने यहाँ तक ऑफर किया है इनके जिम्मेदारों को, छिछोरे लोग फोन करते हैं जिन लौंडों की हैसियत नहीं है, जिनको पहचानते नहीं, जिनके जिम्मेदार है, मैंने एक चैलेंज किया कि मजमे में मत मुनाजरा करो। आपको डर लगता है ना, कमरे में बैठ जाओ, कैमरा रखेंगे, उस पर बात कर देंगे, बस रिकॉर्डिंग करके नेट पे डाल देंगे, उससे भी तैयार नहीं होते। हाँ वो तो बोलिए दो, चलो दूसरा एतराज आ रहा है भाई, ये इसके जवाब आपके समझ में आएंगे नहीं? बेशक बोलने दो, लेकिन साहब ये भेजा हुआ आदमी अरे इनको इस्लाह हो सबाई की। इनके जरिए जहां सुनो सुनो, जो इल्म ये तीर है, इल्म रख रहा है उसको ये तीर छोड़ा गया है, इस तीर के जरिए कमान के सामने से बेशक बेशक अरे इस्लाह हो सबाई की, इस्लाह हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नाज़िर सुन्नत जिंदाबाद, तफसीर आला हज़रत जिंदाबाद, तफसीर आला हज़रत जिंदाबाद। मौलाना अहमद यार खान नईम साहब की किताब है 4, सफ़ा 145, सूरतुल कहफ आयत नंबर 110 की तशरीह करते हुए कहते हैं कि ए महबूब तुम फरमाओ कि मैं तुम जैसा बशर हूँ। इसकी तशरीह करते हुए कहते हैं इस आयत में कुफ्फार से खिताब है, क्योंकि हर चीज़ अपनी गैर जिन से नफरत करती है, लिहाजा फरमाया गया है कि ये कुफ्फार तुम मुझसे मत घबराओ, शिकार वाली मिसाल। मैं तुम्हारी जिन से हूँ यानी बशर हूँ। जैसे शिकारी जानवरों की सी आवाज निकाल कर शिकार करता है, इससे कुफ्फार को माइल करना मकसूद है। ये तो मिसाल है। तो मिसाल ऐसे आप लोग के बारे में ऐसी मिसाल दे रहे हैं कि मतलब मिसाल और होती है, शिकारी हकीकत शिकार और करता है। मिसाल और होती है, हकीकत और होती है। ये समझाने के लिए मिसाल दी जाती है। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है कि तुम्हारा रब इससे हया नहीं फरमाता कि तुम्हारे समझाने के लिए चूंटी की मिसाल दे, जबकि उसकी शान बहुत बुलंद है, चूंटी की मिसाल देता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला समझाने के लिए तुम्हें मकड़ी की मिसाल देता है। तो मकड़ी की मिसाल बेअनी नहीं होती कोई। क्या वो भाई किसी नबी का वाक्य बयान कर रहा है, वहां मिसाल चूंटी की दे रहा है, तो नबी को चूंटी बना दिया गया, मोमिन को चूंटी बोल दिया गया। मिसाल होती है। अब जिनको मिसाल और हकीकत में फर्क नहीं मालूम, तो उसको गुस्ताखी बोलेंगे। तो उसमें उन्होंने एक मिसाल भी समझाने के लिए कि जैसे शिकारी, जैसे मैंने अभी मेरी एक मिसाल दी, कौन सी, वो मदारी डमरू घुमाता है, बोलता सामने हाथ पीछे बनता है। तो मैं मौलाना को थोड़ी बोल रहा हूँ कि वो एक मिसाल है समझाने के लिए। ऐसी कुरान में और हदीस में बहुत सी मिसाल है। अभी आपको मैं अगर एक मिसाल दूंगा तो आप चौंक जाएंगे रसूलुल्लाह ने किस तरह की मिसाल दी है। इमाम बुखारी की किताब है अल अदबुल मुफरद। किसकी किताब है? हाँ, इमाम बुखारी की। तो मुहद्दिसाना सलाहियतों पे किसी के बाप को एतराज करने की गुंजाइश नहीं। अबू हुरैरा कहते हैं कि कुछ लोग अपने हसब और नसब पे फख्र कर रहे थे और अपने नसब वो बयान करते थे जिस नसब से वो नहीं है। यानी लोगों पे जाहिर मिसाल के तौर पे कोई छोटी बिरादरी का है, वो अपनी बड़ी बिरादरी बता रहा है लोगों पे, मैं तो फला बिरादरी से। हाँ, रोब दबदबा। अब वो रसूलुल्लाह के पास गए, कहा या रसूलुल्लाह, वहाँ कुछ लोग बैठे अपना वो नसब बयान करते हैं जो नसब उनका है। उन्होंने फरमाया उनसे कहो अल्लाह रसूल बेदार है, जिसने अपना नसब गलत बयान किया उसने अपनी माँ पर तोहमत लगाई। ये पहली सब जुमले, इसको लिखा किसने? फिर जुमले रिपीट कर दो, इमाम बुखारी ने अल अदबुल मुफरद किया। उसके अलावा उन लोगों को कहा कि रसूलुल्लाह ने ये फरमाया, वो भी कर गए। कुछ दिनों के बाद फिर दोबारा बैठे तो फिर वही गुफ्तगू चल रही थी, वो अपने इस हरकत से बाज नहीं आया। फिर वो अबू हुरैरा का या रसूलुल्लाह, वो इस बार फिर बैठ के सरकार जलाल में आया और कहा अबू हुरैरा तेरी माँ तुझ पर हो कि तू बार बार शिकायत ले आता है। अब जाओ उनसे कहो कि जिसने अपना नसब किसी और नसब से जोड़ा उसने अपने बाप का उज़्व तनासुल अपने मुंह में डाल दिया।
میرے خیال میں شکاری سے زیادہ بڑی مثال یہ ہے. اب رسول میں فتویٰ لگا جو اتنی گندی مثال دے دی. میں نے بہت ادب میں ترجمہ کیا ہے وضو تناسل، پتہ نہیں عوام سمجھی گئے اتنے کیسی مثال کی ہے سرکار نے. تو امام بخاری پہ فتویٰ لگائیے یا رسول اللہ پہ فتویٰ لگائیے. یہ شکاری کی مثال ہے سمجھانے کے لیے. کیوں یہاں مبالغہ کیا گیا، شدت. ایسی بہت سی مثالیں دی جاتی، مثال حقیقت پر کبھی مبنی نہیں ہوتی. وہ جاہل ہے جو شکاری لفظ لے کیوں کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ کو شکاری بولا جا رہا ہے. معاذ اللہ، رسول اللہ کی شک کو شکاری بول کے حضور کی توہین ہو گئی. مثال نہیں بولی جاتی یہاں پر. اب جن کو مخاطب کیا وہ صحابی ہی تھے جن کو بولا گیا ہے. عمل ٹھیک نہیں تھا ان کا، وہ بھی بشر پہ معصوم نہیں تھے. تو حضور نے یہ اتنی شدید مثال دی کہ جو اب اپنا نسب غلط دوسری جگہ بیان کرے تو اس سے کہو کہ تیری مثال ایسی کہ تیرے باپ کا عضو تناسل تیرے منہ ہے. تو وہابیوں جی کو بولو کہ بھیا کچھ حدیث پڑھو بولنا پہلے، اس کے بعد اعلیٰ حضرت اور مفتی احمد یار خان پہ قلم چلاؤ. بچوں کا کھیل نہیں ہے حالت پہ انگلی اٹھانا. اور کچھ اچھا یہ کتابیں میں بتا رہا ہوں، یہ کتابیں میرے پاس اوریجنل ہے لیکن میں آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں. انٹرنیٹ پر آپ کو مل جائے گی اور انٹرنیٹ پر کہیں نہ ملے. اگر آپ کو ڈھونڈنے میں تکلیف ہو، میری اپنی تنظیم سنی حنفی، میری اپنی تنظیم ہے سنی حنفی آرگنائزیشن. اس کی ٹیلی گرام پر ایک سائٹ ہے، ٹیلی گرام جو آتا ہے اس پر SHO اسلامک چینل یہ نام ہے. وہاں پر یہ ساری عربی اوریجنل کتابیں، عربی والی، اردو ترجمے والی نہیں، یہ ساری ہے. ادب المفرد بھی ہے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. اور اس میں چھوٹا سا کتاب ہے، بہت زیادہ ذخیر بھی ہے. اس میں وہ حسب و نسب کا بیان ڈھونڈ لینا، اس میں آپ کو حدیث مل جائے گی اردو تناسل والی. اور امام بخاری نے اس کو صحیح سند کے ساتھ، البانی نے اس کی تصحیح کی. البانی نے بھی اس کو کہا کہ اسناد الحسن صحیح، اس کی سند بھی صحیح. تو مثال کچھ اور ہوتی ہے بھائی. اب حضور نے ایک جگہ مثال دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وضو میں پانی کا اسراف نہ کرو، اگرچہ تم ندی کے کنارے بیٹھ کے وضو نہ کرو. پانی اگر آپ دریا کے کنارے بیٹھ کے وضو کریں گے تو پانی برباد کہاں ہوگا؟ کتنا ہی پانی سے ہاتھ دھو منہ دھو، پانی وہ دریا کا دریا میں جائے گا واپس. لیکن یہ سمجھانے کے لیے ایسی بے شمار مثالیں آپ کو قرآن اور حدیث میں مل جائیں گی، بے شمار. اور ایسی شدید شدید جملوں والی. صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے، یہ بھی صحیح بخاری میں. عروہ کر کے شخص تھا، بعد میں نہیں مان رہا ہے، اس وقت کفر کی حالت میں. صلح حدیبیہ ہو، صلح حدیبیہ ہو. صلح حدیبیہ کے لیے جب صلح کا معاملہ آیا تو مشرکین نے عروہ کو بھیجا اپنی طرف. پڑھا لکھا آدمی تھا، لکھنا جانتے تھے. اس وقت کفر کی حالت میں تھے عروہ، بات نہیں ماننا. وہ گئے تو صحابہ کرام حضور کو گھیرے ہوئے. دبلے پتلے صحابہ تھے، کمزور تھے، ناتور تھے سب، کیونکہ ابتدائی دور تھا، کھانا کھا کے گزرتے تھے. ابو ہریرہ حضور کے بازو بیٹھے ہوئے ہیں. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. عروہ کیا بولتا ہے ٹانڈ مارتے ہوئے، محمد ان بھوکے ننگوں کے بل پر تم جنگ کرنے کا ارادہ کرتے ہو؟ صحابہ کی توہین کیا. اے محمد خدا کی قسم جب جنگ کے شعلے بھڑکیں گے یہ سب چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. ابو بکر نے کیا کہا تھا؟ معلوم ہے یہ شکاری کے لوگ ہیں. ابو بکر نے کہا کہ عروہ تو خبیث یہ سمجھتا ہے کہ محمد کو چھوڑ دیں گے؟ جا حبل اور لات اور عزا کے عضو تناسل کو منہ میں دے اور چاٹ. صحیح کی تو بخاری کے اندر ہے، صحیح بخاری کے اندر، مسلم میں بھی آئی ہے. اب کیا بولوں گے آپ اس پر؟ توہین ہو گئی. بعد میں عروہ اسلام بھی لائے. اس طرح کی مثالیں دی جاتی ہے بھائی. شکاری کی مثال تو بچہ چھوٹی سی بات ہے یار، بہت بڑا مسئلہ ہے. ویسے اشرف علی تھانوی نے بھی ایک مثال دی ہے بھائی صاحب، سن لیجیے. یہ حفظ الایمان رکھی ہوئی ہے میرے پاس، اتفاق کے ساتھ اس میں اس نے ایک مثال دی کہ اللہ کے اولیاء جو ہوتے ہیں نا ان کو قدرت ہوتی ہے، جیسا کہ ابلیس کو قدرت ہے وہ چاہے تو مشرق سے مغرب میں آ جائے.
अब वली की तशबीह वो इब्लीस से दे रहा है। और इस किताब पे फतवा है कि उसने रसूलुल्लाह के इल्म गैब को जानवर और पागलों से तशबीह दी है, उनसे मिसाल दी है, तभी इन पे कुफर का फतवा लगा कि हुजूर को ऐसा ही इल्म गैब है जैसे जानवर और पागलों को। ठीक किताब है। तो ये सब इससे बचने के लिए इस तरह के ढूंढते बेचारे वहां कसूर नहीं है, जिन साहब ने उनको भेजा है ये ऐसा ढूंढते कि भाई मौलाना अहमद रजा की किताब में मिल जाए, जबकि इनके अशरफ अली थानी क्या बोल के गुजर गए कि मौलाना अहमद रजा ने तो मुझे काफिर कहा, सच कहा, सही कहा, अगर वो मुझे काफिर न कहते तो खुद काफिर हो जाते, मुझे मौका मिलता तो उनके पीछे नमाज पढ़ लेता। चलिए खैर दूसरा सवाल होता ये ख्वाजा फरीदुद्दीन गंज शकर साहब की किताब है हश्र बहिश्त। सबसे पहली बात हश्र बहिश्त बाबा फरीद की किताब मिलेगी, जिसने आपको बताया रुबे ज़मीन का सबसे बड़ा झूठा है। ठीक है, हश्र बहिश्त किताब है ना, तो उसको तो मानते हो? वो किताब भी मोतबर नहीं है, मलफूजात है वो मसाइल के चिश्त की, उसके फारसी नुस्खे का आज तक अता पता नहीं। ये मंसूब है इस किताब तरह की, और ऐसी किताबें जो सूफिया इकराम की होती है उसकी हर बात मोतबर नहीं होती, हर बात कबूल नहीं की जाती। फिर भी आप बता दो क्या इतराज है, ला इलाहा इल्लल्लाह रसूलुल्लाह, वो सब बता ना, तुमने इतराज है, अब इल्म गैब है, मुझे पता है तुम्हारी दौड़ कितनी है यार। तो फिर ये किताब वाले क्या पहले सुन लो, जवाब सुन लो, बहुत सारे जवाब है इसके, बहुत जवाब है, लेकिन जिनको समझना नहीं है वो क्या करे बेचारे। अच्छा वो एक शेर है ना, बाबियों के बारे में यही तो बोलता हूँ ना, न तलवार उठेगी इनसे न खंजर इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए, मुझे पता कितने दौड़ोगे तुम, कहां तक दौड़ सकते हो। और मैं ऐसे इतराज करूंगा जिनके बाप दादा ने भी नहीं सुनी कि किताबों में भरे पड़े, वो तो तकरीरों में मौके भी नहीं मिलते होते, क्योंकि अवाम के लेवल की बात करें। पहले सुन लीजिए, सबसे पहली बात, ये जो हश्र बहिश्त बोल रहे हैं आप, ये मलफूजात का मजमूआ है, इसमें अलग अलग बुजुर्ग सिलसिला चिश्तिया के बुजुर्गों की मलफूजात है। मलफूजात एक किताब नहीं है, मैंने मलफूजात की पहले ही बात बता दिया कि वो किताब नहीं होती, उसमें डाउट होता है कि सुनने वाले ने क्या सुना, सुनने वाले से गलती हुई लिखने में, उस पर अल मलफूजात पर किसी के भी ये उसूल है कि कभी कोई फतवा लगाया ही नहीं जाता। जैसे मलफूजात की मैं मिसाल दे रहा हूँ, जैसे कल ये हजरत साहब जाया और कहे कि भाई फारूक रजवी की साहब की हम मजलिस में बैठे हुए थे, फारूक रजवी साहब ने ये जुमला बोल दिया, ये कुफ्रिया जुमला है, मुझ पे फतवा नहीं लगेगा। क्यों? सारा मदार इनके जुमले पर है, किसी की कॉल पर किसी के जुमले पर फतवा नहीं लगेगा जब तक मैं खुद तस्दीक ना कर दूं, मुफ्ती मुझसे ना पूछे कि भाई आपने कहा, मैं कहा फिर क्या नियत से कहा, अगर वो मैंने जो नियत बताई, जो माई ने बताया, अगर वो कुफ्र की तरफ जाते तब हुक्म लगेगा, और अगर मैं उसकी ताबील कर दूं कि मेरी मुराद ये थी तो फिर हुक्म कॉल पे नहीं लगता। एक चीज तो मलफूजात का मामला ये होता है, सबसे पहले तो वो जो मलफूजात हैं, फिर ये साबित नहीं कि उन्हीं की मलफूजात है। उर्दू जबान में कोई माइकलाल मुझे फारसी का कोई नुस्खा दिखा दे, जिस जमाने में जिन बुजुर्गों की मलफूजात है उस जमाने में उर्दू का वजूद ही नहीं था, तो ये कैसे यकीन हुआ कि उन्हीं की किताब है? एक चीज। दूसरी चीज, अगर बिलफर्ज मान लो कि चलो भाई वो उन्हीं की किताब है, तर्जुमा छपता है ना, किसने कहा वो तर्जुमा है? तो असल उसका चाहिए ना भाई, बुखारी का उर्दू तर्जुमा छप रहा है तो बुखारी ओरिजिनल अरबी में है ना, तभी कंपेयर होगा ना कि भाई ये अरबी है ये उर्दू है, तो अरबी में भी वही लिखा है, इसका तभी तर्जुमा किया गया। अब जिसका तर्जुमा बताया जा रहा है वो ओरिजिनल मौजूद ही नहीं है, तो ये कैसे यकीन हासिल हुआ कि ये तर्जुमा सही है? तकाबुल किससे करेंगे आप जब सही है ही नहीं? अच्छा दूसरी चीज, अब अगर अभी मान भी ले हम कि ये उन्हीं की मलफूजा, चलो मान लिया जिसने भी लिखा उनकी, तो इसमें मामला क्या है कि ये जुमले उन्हीं के हैं, बुजुर्गों की किताबों में इल्हाक हुए। इल्हाक समझता है आपको? इल्हाक उसे कहते हैं कि बुजुर्गाने दिन की बहुत सी किताबों में कुछ लोगों ने बढ़ा दिया, कुछ लोगों ने कुछ घटा दिया, बदअकीदा बद लोगों ने बदनाम करने के लिए बुजुर्गों की किताबों में किया। जैसे इमाम अब्दुल वहाब शहरानी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी वो खुद एक किताब उन्होंने लिखी है तब्कात शाफिया, तो उसमें कहते हैं सबसे ज्यादा अगर इल्हाक हुए किसी की किताब में तो मोहिउद्दीन इब्न अरबी। इमाम जलालुद्दीन सयूती फरमाते हैं कि मोहिउद्दीन इब्न अरबी के बाद अक़वाल ऐसे कि जिसको पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि ये मुसलमान ही नहीं थे काफी, लेकिन मोहिउद्दीन इब्न अरबी की बुजुर्गियत मुसल्लम है। तो बाद लोगों की दुनिया तो तालिबी जिसका मैं नाम ले रहा हूं उसके बारे में खुद उलमा का इख्तिलाफ है।
ابن کثیر کہتے ہیں کہ یہ غوث پاک کی کتاب ہے، ابن تیمیہ کہتے ہیں غوث پاک کی کتاب ہے، شاہ عبدالحق مودودی سے دہلوی کہتے ہیں غوث پاک کی کتاب ہی نہیں، امام ابن حجر المکی الہیثمی کہتے ہیں غوث پاک کی کتاب ہے، لیکن اس میں بعض چیزیں لوگوں نے اپنی طرف سے بڑھا دی جو غوث پاک کی منسوب کیا، غوث پاک کے جملے نہیں۔ جیسے ایک مثال دے رہا ہوں، ابھی آپ کو میں نے ویڈیو دکھایا، یہ شیعوں کی کتاب میں لکھا ہے، کیا لکھا ہے؟ سلمان فارسی نے علی سے پوچھا، اے علی تم کہاں تھے کب؟ سنا وہ ویڈیو دیکھا اس وقت تھے آپ؟ ہے نا؟ اے علی آپ کب سے ہے؟ اور جب سے وہ ہے، روایت ہی سنا رہا ہے۔ اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ وہ کس کتاب میں روایت لکھی ہے، مشارق الانوار شیعوں کی کتاب ہے، اس میں روایت موجود ہے۔ مجھے یہ بتائیے کتاب کو چھٹلائیں گے کہ علی پر کفر کا فتویٰ لگائیں گے؟ بتاؤ نا شارٹ کٹ میں جملہ، وہ روایت سنا رہا ہے، ان کی کتاب میں لکھا ہے یہ جملہ، لکھنے والا ان کا مصنف ہے، موجود ہے، اس کا نام ہے مصنف کا، مشارق الانوار کتاب کا نام ہے، اس نے لکھا ہے باقاعدہ۔